हवेली लखा के नवाही गांव महबूब शाह के करीब अफसोसनाक वाकया। मोहम्मद अकरम मलिक रीजनल सेल्स ऑफिसर पेस्टिसाइड कत्ल। नामालूम मुलजमों ने फायरिंग करके मौत के घाट उतार दिया। मकतूल के 2 बेटे और 1 बेटी थी। खानपुर के नवाही गांव बड़रोड में नौजवान की बाजियाबी के लिए वरसा सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था कि नौजवान कुर्बान अली को अगवा किया गया। पुलिस बाजियाबी के लिए कोई कोशिश नहीं कर रही। आईजी सिंध से फौरी बाजियाबी का मुतालबा। वजीराबाद में ताजर के घर में डकैती की वारदात। डाकू लाखों रुपए और जेवरात ले गए। शेख जलील के घर में 5 नामालूम डाकू घुस गए और अहले खाना को यरगमाल बना लिया। मुजाहमत पर तशद्दुद का निशाना बनाकर कमरे में बंद कर दिया। अटक पुलिस की कार्रवाई। 2 मुख्तलिफ वाकयात में ज्यादती करने वाले 3 दरिंदे गिरफ्तार। हाजी शाह के रहायशी मोहम्मद कामरान और सैयद अरशद अली की दरख्वास्त पर कार्रवाई की गई। तीनों मुलजमों को पाबंदे सलासिल कर दिया गया। गोजरा में पुलिस का शहर भर में सर्च ऑपरेशन। 87 घरों की तलाशी। 178 अफराद की बायोमेट्रिक तस्दीक। दौरान ऑपरेशन 200 लीटर शराब, भारी मिकदार में नाजायज असलहा बरामद। 6 मुलजमों को गिरफ्तार कर लिया गया। संजरपुर थाना कोट सब्जल की हुदूद में CIA स्टाफ की कार्रवाई। डॉक्टर को अगवा करने की कोशिश नाकाम। रात गए डाकुओं ने गड्डू कश्मोर रोड पर रस्सा बांधा। मोटरसाइकिल सवार सरदार अहमद गिरकर जख्मी हो गया। इस दौरान पुलिस भी मौका पर पहुंच गई। और काफिला सफीरान अमन डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ऑफिस से हासिलपुर रवाना। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर सुमेरा रब्बानी ने काफिले को रवाना किया। क़यादत सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हाफिज मोहम्मद यूनिस कर रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जाने। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, हवेली लखा के नवाही गांव महबूब शाह के करीब मोहम्मद अकरम मलिक रीजनल सेल्स ऑफिसर पेस्टिसाइड को नामालूम मुलजमान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मलिक मोहम्मद अकरम जुमा खान रोड माल मंडी हवेली लखा का रहायशी था। मकतूल के 2 बेटे और 1 बेटी थी। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर तफ्तीश का आगाज कर दिया। अभी तक कत्ल की वजह सामने नहीं आई है। खानपुर महर के करीब गैस्ट्रो ने वबाई शक्ल इख्तियार कर ली, जिसके बायस 2 बहन भाई जान की बाजी हार गए। जान बहक होने वालों में 4 साला साजिदा और 5 साला मोहम्मद जुनैद शामिल हैं। वर्षा के मुताबिक बच्चे तेज बुखार में मुब्तला थे। गैस्ट्रो वबाई शक्ल इख्तियार करने के बावजूद महकमा सेहत ने ताहाल कोई मुअस्सर इकदाम नहीं उठाए हैं। वजीराबाद में ताजर के घर में डकैती की बड़ी वारदात। डाकू लाखों रुपए और जेवरात ले गए। शेख जलील के घर में 5 नामालूम डाकू दाखिल हो गए और अहले खाना को यरगमाल बनाकर लूट मार शुरू कर दी, जबकि मुजाहमत पर तशद्दुद का निशाना बनाकर कमरे में बंद कर दिया। वारदात में डाकुओं ने 90 लाख रुपए, 8 तोले तलाई जेवरात लूट लिए। पुलिस के मुताबिक तफ्तीश शुरू कर दी गई है। जल्द मुलजमान को पकड़ लिया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं वजीराबाद से, जहां ताजर के घर में डकैती की बड़ी वारदात हुई है। डाकू लाखों रुपए और जेवरात ले गए हैं। शेख जलील के घर में 5 नामालूम डाकू दाखिल हो गए और अहले खाना को यरगमाल बनाकर लूट मार शुरू कर दी, जबकि मुजाहमत पर तशद्दुद का निशाना बनाकर कमरे में बंद कर दिया। वारदात में डाकुओं ने 90 लाख रुपए, 8 तोले तलाई जेवरात लूट लिए।
पुलिस के मुताबिक तफ्तीश शुरू कर दी गई है, जल्द मुलजमान को पकड़ लेंगे। रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड की तरफ से नालों पर तजावुजात के खिलाफ वसी पैमाने पर ऑपरेशन, गैर कानूनी तौर पर तामीर करदा दीवारें गिरा दी गई। मज़ीद जानते हैं अनवारुल हक मुगल की इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता दिनों बारिशों से होने वाले जानी व माली नुकसान के बाद रावलपिंडी कैंट से नालों पर मौजूद तजावुजात खत्म करने के लिए ऑपरेशन जारी है। मंगल के रोज जान कॉलोनी टैंक बाटा नाले पर ऑपरेशन करते हुए नाले पर बनाई हुई गैर कानूनी दीवार में समात कर दी गई। सीओ रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड इमरान गुलजार की हिदायत पर चीफ इंजीनियर अतीकुर रहमान की मौजूदगी में जान कॉलोनी नाले से तजावुजात का खात्मा करने के लिए ऑपरेशन किया गया। सीओ इमरान गुलजार का कहना है कि गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ ऑपरेशन में तमाम तर वसाइल बरूएकार लाए जाएंगे। कैंट के रहायशियों की जान और माल के अनवारुल हक मुगल की रिपोर्ट आपने देखी। आगे बढ़े और आपको बताएं, अटक पुलिस ने 2 मुख्तलिफ वाक़यात में ज्यादती करने वाले 3 दरिंदा सिफ्त मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। हाजी शाह के रहायशी मोहम्मद कामरान ने दरख्वास्त दी। इसकी 11 साला बेटी जो शाम को दूध लेकर घर वापस आ रही थी, हाजी शाह के बही रहायशी मेहताब अहमद खान अदील बहला फंसला कर घर ले गए और ज्यादती का निशाना बनाया, जिस पर अटक खुर्द पुलिस ने फौरी मुकदमा दर्ज कर लिया। दूसरे वक़ुआ में सैयद अरशद अली शाह सक्टा मानसर तहसील हजरू ने दरख्वास्त दी कि इसके 12 साला भतीजे के साथ दुकान के मुलाजिम सैयद अमार शाह ने मेरी गैर मौजूदगी में ज्यादती का निशाना बना डाला, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीनों मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। गोजरा में मुहर्रम उल हराम के करीब आते ही डीपीओ टोबा राना शुएब महमूद के हुक्म पर पुलिस का शहर भर में सर्च ऑपरेशन, 87 घरों की तलाशी और 178 अफराद की बायोमेट्रिक तस्दीक की गई। दौरानी ऑपरेशन 200 लीटर शराब, भारी मिकदार में नाजायज असलहा बरामद करके 6 मुलजमों को गिरफ्तार कर लिया गया। सर्च ऑपरेशन SHO थाना सिटी गोजरा खालिद जमील की सरबराही में किया गया, जिसमें थाना सिटी गोजरा पुलिस, थाना सदर और एलीट पुलिस फोर्स ने हिस्सा लिया। सर्च ऑपरेशन में लेडी पुलिस भी शामिल थी। माहिर तालीम सैयद वहीदुद्दीन शाह को ग्रेड 20 में डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन सरगोदा डिवीजन लगा दिया गया। इस मौका पर कंट्रोलर इम्तहानात सेकेंडरी बोर्ड सरगोदा रियाज कदीर भट्टी, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजुकेशन अख्तर खान बलोच, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर खालिद महमूद, सीनियर हेडमास्टर राजा एजाज कमर, सदर एपका अब्दुल रऊफ भट्टी, सरपरस्त आला एपका मलिक उमर दराज खोखर समेत दर्जनों अफसरों और अहलकारों ने इनको गुलदस्ते पेश किए। याद रहे सैयद वहीदुद्दीन शाह कबल अज़ीं सरगोदा में बतौर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की बहन आसफा भुट्टो की हैदराबाद आमद, इस्तकबाल के लिए सैकड़ों कारकुन शोरो हाउस में मौजूद हैं। तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। आसफा भुट्टो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से रैली की क़यादत करेंगी। रैली शोरो हाउस से निकाली जाएगी, जो शहर भर में गश्त करेगी। काफिला सफीराने अमन डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ऑफिस से हासिलपुर रवाना। काफिला लाल सोहानरा, खैरपुर चामेवाली और कायमपुर में होता हुआ हासिलपुर पहुंचेगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर सुमेरा रब्बानी ने काफिले को रवाना किया। क़यादत सदर मरकजी अंजुमन ताजरान सालार काफरा सफीराने अमन और सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स बहावलपुर हाफिज मोहम्मद यूनुस कर रहे हैं। इस मौका पर गौहर मुमताज नकवी, रियाज हुसैन शाह, शाहजेब अली नकी हाशमी, अलामा अब्दुल रज़ाक शाइक, मुफ्ती जावेद मुस्तफ़ा, फ़कीर हबीबुर रहमान अख्तर, हाफिज मुबशर, कारी हमजा, हाफिज मोहम्मद जावेद, सरदार सलीम खान बलोच, शफीकुर रहमान अब्बासी, अमीन खान, लतीफ़ गुरेजा, राना रशीद, मोहम्मद सलीम, जवाद बंदेशा, मोहम्मद अजीज़, हाजी लियाकत अली, हाफिज मोहम्मद इरफान, जावेद करीम खान, कारी अल्लाह बचाया, शेख खुर्शीद, हाजी अरशद लखवेरा, सैयद उबैर हैदर, मोहम्मद अनवर मौजूद थे। नूरपुर थल में बाबा सईदन शाह बुखारी के 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात का आगाज हो गया। इंतजामिया और पुलिस की जानिब से चादर पोशी की गई। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अमर जलील जोइया की इस रिपोर्ट में। सदियों से जारी रवायती उर्स मेला बाबा सईदन शाह बुखारी की 3 रोज़ा तकरीबात का बाकायदा आगाज तहसील इंतजामिया और महकमा पुलिस की जानिब से दरबार पर चादर पोशी करके कर दिया गया। 100 साल से पुराना उर्स का सिलसिला चल रहा है। आज हमने चादर पोशी करके DSP साहब, SHO, तहसीलदार और MC के नुमाइंदगान ने शिरकत की है
اور بابے کے حضور آ کے چادر چڑھائی ہے اور بابے کا میلے کا آغاز کیا ہے۔ عرس میلہ کی تقریبات میں بچوں کی تفریح کے لیے جھولے، سرکس اور کھلونے کی دکانیں سجائی گئی ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ دیگر تفریح پروگرام بھی منعقد کیے جا رہے ہیں۔ آج میں بطور SDPO تھل نورپور تھل اور محکمہ پولیس اور AC صاحب اور تحصیلدار صاحب محکمہ ریونیو ہم نے مل کر بابا سیدن شاہ کی چادر پوشی کی ہے اور ملک و قوم کے لیے دعا بھی کی ہے، اللہ پاک ہمارے ملک پر رحم کرے اور ہماری قوم پر رحم کرے، اور ہم انشاءاللہ اس میلے کی ڈیوٹی کے لیے بھی چوک و چبند ہے، پوری فورس ہماری محکمہ پولیس 24 گھنٹے محکمہ پولیس قوم کے لیے، نورپور کی عوام کے لیے تحفظ کے لیے تیار ہے۔ عرس میلہ کی تقریبات کو پرامن رکھنے کے لیے پولیس کی باری۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ شاہکوٹ میں شادی کی تقریب میں جیب کتروں کے وارے نعارے، ملزم دلہن کے والد کی جیب کاٹ کر 2 لاکھ روپے لے اڑے۔ متاثرہ شخص نے ملزموں کے خلاف تھانہ صدر شاہکوٹ میں درخواست دے دی ہے۔ واردات کی CCTV فوٹیج کوہ نو نیوز نے حاصل کر لی۔ متاثرہ شخص نے پولیس سے ملزمان کو جلد گرفتار کر کے نقدی برآمد کرنے کی اپیل کی ہے۔ اوکاڑا کے نواحی گاؤں میں صفائی کے ناقص انتظامات، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے۔ تعفن اٹھنے سے شہریوں کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا، موذی بیماریاں جنم لینے لگی ہیں۔ ضلع انتظامیہ فوٹو سیشن تک محدود ہے۔ علاقہ مکینوں کا گندگی پھیلانے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ جلال پور پیروالا میں درجنوں مضافاتی علاقوں کی واحد رابطہ سڑک طویل عرصے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ سڑک کی ٹوٹ پھوٹ کے باعث حادثات معمول بن گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اعجاز چوگتا سے۔ جی اعجاز، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس ٹائم میں موجود ہوں جلال پور پیروالا کے شجاعت پور روڈ پر، اور اگر اس روڈ کی بات کی جائے تو یہ کافی عرصے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور یہاں پر جو ہے نا گہرے کھڈے پڑے ہوئے ہیں، اور بارشوں کے دنوں میں یہ جو کھڈے ہیں یہ تالاب کا منظر پیش کرتے ہیں۔ مزید میرے ساتھ شہری سراپا احتجاج ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جی دیکھیں جی، یہ روڈ آپ کو بھی دکھائی دے رہا ہے، ہمیں بھی دکھائی دے رہا ہے، بالکل ٹوٹا پھوٹا ہوا یہ روڈ ہے۔ لہٰذا اس روڈ کے اوپر 3-4 سکول ہیں، ماشاءاللہ بیسٹ اور بیسٹ یہاں بچے پڑھتے ہیں۔ موٹر سائیکل عوام کو بہت تکلیف ہوتی ہے، بچے گر جاتے ہیں، چوٹیں لگ جاتی ہیں۔ 2 سکول ہیں، بہت رش ہوتا ہے۔ DX فورٹ، القدوس، دونوں سکول اسی روڈ پہ ہیں۔ آپ اس روڈ کی حالت دیکھیں، بہت خطرناک حالت ہے۔ لہٰذا ہم عوام کا خیال کریں، یہ روڈ بنائیں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی، یہ ہمارا حق ہے، یہ عوام کا حق ہے، برائے مہربانی یہ روڈ تعمیر کرائیں۔ جی شہریوں کے آپ نے تاثرات سنے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ اس روڈ پر تعلیمی ادارے 3-4 بھی موجود ہیں، اور یہاں پر ایک بہت بڑا مدرسہ بھی موجود ہے۔ طالب علموں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لہذا ہماری سیکریٹری امور کشمیر کی صدارت میں 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اجلاس میں 4 صوبوں آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، وزارت خارجہ اور وزارت اطلاعات و دیگر متعلقہ اداروں کی افسران نے شرکت کی۔ یوم استحصال بھرپور انداز سے منانے کے لیے مختلف اقدامات پر غور کیا گیا۔ سیکریٹری امور کشمیر کا کہنا ہے کہ 5 اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات کے خلاف پوری پاکستانی اور کشمیری قوم سراپا احتجاج ہیں۔ غیر قانونی اقدامات کی آڑ میں بھارت مقبوضہ کشمیر کی ڈیموگرافی تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 5 اگست کو بھارتی غیر قانونی اقدامات اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے۔ اجلاس میں یوم استحصال کی حوالے سے ترتیب شدہ اقدامات سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے لاہور میں DG فوڈ اتھارٹی کی سربراہی میں ریسٹورانٹس کی چیکنگ، قوانین کی خلاف ورزی پر 2 فوڈ پوائنٹس کی پروڈکشن بند، 4 کو جرمانے عائد کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے نمائندے سلمان شاہ سے۔ سلمان شاہ، پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، DG پنجاب فوڈ اتھارٹی کی سربراہی میں معروف ریسٹورنٹس اور فوڈ چین کی چیکنگ کی گئی ہے۔ قوانین کی خلاف ورزیوں پر 2 فوڈ پوائنٹس کی پروڈکشن بند، جبکہ 4 کو جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ KFC برگر مارکیٹ کو کولڈ سٹور میں مناسب ٹیمپریچر قائم نہ رکھنے پر کام سے روک دیا گیا ہے۔ پیری پیری گولڈ چکن گلبرگ کو استعمال شدہ گندے آئل کی موجودگی پر بند کر دیا گیا ہے۔
कराची बारबेक्यू बरकत मार्केट को मक्खियों की भरमार और सफाई के नाकस इंतजाम पर बंद कर दिया गया है। मारूफ कॉफी चेन ग्लोरिया जीन्स बरकत मार्केट को ज़ैदुल मियार अशिया की मौजूदगी पर जुर्माना आयद किया गया है। अलकुएश शवारमा और अंकल जूस कॉर्नर को टूटे फंगस लगे फ्रीजर के इस्तेमाल पर जुर्माने किए गए हैं। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी शुएब खान जदून का कहना है कि मियार के नाम पर अवाम से भारी पैसे वसूल करने वाले फूड चेन की क्वालिटी पर कड़ी नजर रखी जाएगी। अवाम किसी भी फूड पॉइंट के मियार में कमी पर पंजाब फूड अथॉरिटी को मुतल्ला करे। जी सलमान, जितने भी ब्रांड्स के आप नाम रहे हैं ये तो बड़े फेमस ब्रांड्स हैं और यहाँ पर ज़ायदुल मर्याद अशिया मौजूद हैं और नाकस इंतजामात हैं, तो ये तो बड़ी अफसोस की बात है। जी बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये जितने बड़े ब्रांड्स हैं ये पैसे तो हमसे इजाफी लेते हैं। अगर देखा जाए कि एक छोटे रेस्टोरेंट के मुकाबले में इनके जो रेट्स हैं बहुत हाई होते हैं, लेकिन पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से कि बड़ा अच्छा एक इनिशिएटिव लिया गया है कि इनके नाम भी प्रेस रिलीज में जारी किए गए हैं। इनके बाकायदा नाम बताए गए हैं कि ये फूड चेन है और ये इस जगह पर वाक़या है, ताकि जो हमारे शहरी हैं वो अगर इन फूड चेन पर जाए तो इनके म्यार को पहले चेक करें फिर इनसे खाना ऑर्डर करें। सलमान, इन ब्रांड्स के नाम दोबारा से हमारे नाज़रीन को बता दीजिएगा, कौन कौन से ब्रांड्स हैं जहां पर कार्रवाई की गई है? और जी मैं आपको इनके ब्रांड के नाम भी बताता हूँ, साथ ही जहां पर वाक़या है वो बता रहा हूँ कि KFC बरकत मार्केट, पेरी पेरी ग्रिल्ड चिकन गुलबर्ग, कराची बारबेक्यू बरकत मार्केट, मारूफ कॉफी चेन ग्लोरिया जीन्स, अलकुएश शवारमा और अंकल जूस कॉर्नर, ये तमाम जो ब्रांड्स बड़े हैं और जो रेस्टोरेंट्स हैं इनके मैंने ये तमाम वो शामिल हैं जो कि अवाम को नाकिस और गैर मरी अशिया खाना फराहम कर रहे थे। अवाम को नाकिस और गैर मरी अशिया फराहम कर रहे थे। सलमान शाह अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से मुल्तान के मुख्तलिफ जामियात के वाइस चांसलर्स की मुलाकात करने वालों में एमर्सन यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर शौकत मलिक, मुल्तान वेमन यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर डॉक्टर उज़मा कुरैशी और प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ अली शामिल थे। वाइस चांसलर्स ने गवर्नर पंजाब को यूनिवर्सिटियों की कारकर्दगी और दरपेश मसाइल से आगाह किया, जिस पर गवर्नर पंजाब ने वाइस चांसलर्स को यूनिवर्सिटियों के मास्टर प्लान बनाने की हिदायत करते हुए वाइस चांसलर्स को यूनिवर्सिटियों के कलील मुद्दती और तवील मुद्दती प्लान तैयार करके शेयर करने की हिदायत कर दी है। गवर्नर पंजाब ने वाइस चांसलर्स की मुद्दत खत्म होने से 6 माह कबल तैनाती का अमल शुरू करने की हिदायत जारी करते हुए कहा कि वाइस चांसलर्स की असामियों पर बरवक्त तकर्री जामियात में तालीमी और इंतजामी उमूर को मुअस्सर तौर पर चलाने के लिए ज़रूरी है। ये बात खुशाइंद है, आलमी रैंकिंग में पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियों की कारकर्दगी में बेहतरी आ रही है। यहाँ वक्त तो एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। यहाँ आपको बताएं, सिंध इरीगेशन डिपार्टमेंट की टीम का पंजाब इरीगेशन सेक्रेटेरिएट का दौरा, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल सुहेल अख्तर की नए आबियाना निज़ाम के बारे में ब्रीफिंग। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे नुमाइंदे हाफिज़ उस्मान से। हाफिज़ उस्मान, ये सिंध इरीगेशन डिपार्टमेंट ने दौरा किया है पंजाब इरीगेशन का, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिंध इरीगेशन डिपार्टमेंट की टीम ने पंजाब इरीगेशन सेक्रेटेरिएट का दौरा किया। डिप्टी सेक्रेटरी जनरल सुहेल अख्तर के नए आबाई निज़ाम के बारे में ब्रीफिंग जो है वो दी गई। नए निज़ाम के खदोखाल पर रोशनी डाली गई। सिंध की टीम का नए निज़ाम में जो है वो दिलचस्पी का इजहार जो है वो किया गया। इरीगेशन डिपार्टमेंट पंजाब में नया निज़ाम मुतारिफ कराने पर भी इजहार ख्याल जो है वो किया गया। पंजाब IT बोर्ड की टीम ने भी जो है वो इस इजलास में शिरकत की। सिंध इरीगेशन डिपार्टमेंट की टीम ने पंजाब IT बोर्ड के काम को जो है वो सराज GM सेडा मुस्तफ़ा अजन की सरबराही में महकमा आबाशी पंजाब के 5 रोज़ा दौरा पर जो है वो खसूसी जो है मकसद जो है वो आइबानी निज़ाम के बारे में आगाही है। इस हवाले से डिप्टी सेक्रेटरी जनरल सुहेल अख्तर का कहना था कि पूरी कोशिश की जाएगी कि इरीगेशन डिपार्टमेंट में नया निज़ाम जो है वो मुतारिफ कराया जाए। जी हाफिज़ उस्मान अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया।
एबटाबाद थाना शेरवान की हदूद बांडी नकड़ा के मुकाम पर कान में गैस भर जाने के बायस औरंगजेब नामी शख्स जाम बहक हो गया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे उबैदुर्रहमान सुलेमानी की इस रिपोर्ट में। एबटाबाद थाना शेरवान के हदूद बांडी नकड़ा के मकाम पर माइन एरिया में 2 मजदूर कान में फंसने की इत्तला रेस्क्यू 1122 को मौसूल हुई। कान में गैस भर जाने के बायस 2 मजदूर फंस गए। एक मौके पर जाम बहक जबकि एक को बेहोशी की हालत में जिंदा निकाल लिया गया। जाम बहक औरंगजेब का ताल्लुक यूनियन कौंसिल पिंड करगू खान के गांव हाल से बताया जाता है, जबकि हादसे में बेहोश होने वाले मजदूर की शिनाख्त करीम नवाज के नाम से हुई। अफसोसनाक वाक़े पर साबिक तहसील नाज़म एबटाबाद मोहम्मद इसाक ज़करिया ने अफसोस का इज़हार करते हुए कहा कि लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। खानपुर के नवाही गांव बड्डू बरोड़ो में नौजवान की बाजियाबी के लिए वरसा सरापा एहतजाज अली मोहम्मद, इम्तियाज अहमद, वजीर अहमद और JUI के उम्मीद मौलाना गुलाम कादर बरोही समेत दीगर मुजाहिरीन का कहना था कि नौजवान कुर्बान अली को अगवा किया गया। पुलिस बाजियाबी के लिए कोई कोशिश नहीं कर रही। वरसा ने IG सिंध, DIG लाड़काना और SSP से फौरी बाजियाबी का मुतालबा किया है। संजरपुर थाना कोट सब्जुल की हदूद माही चौक में CIA स्टाफ की कार्रवाई, डॉक्टर को अगवा करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। रात गए डाकुओं ने गड्डू कश्मोर रोड पर माही चौक के करीब सड़क पर रस्सा बांधा, जिसकी जब्त में आकर मोटरसाइकिल सवार सरदार अहमद गिरकर जख्मी हो गया। डाकुओं ने इसे अगवा करने की कोशिश की। इसी दौरान CIA स्टाफ के जवान मलिक सलीम की क़यादत में मौका पर पहुंच गई। सड़क पर हलचल देखकर जवानों ने पोजीशन संभाल ली और फायरिंग शुरू कर दी। 2 तरफा फायरिंग के तबादले के बाद डाकू डॉक्टर को छोड़कर फरार हो गए। हबीबाबाद में जगह जगह गंदगी के ढेर लग गए। ताफुन फैलने से शहरी शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। मोज़ी अमराज फैलने का भी खदशा है। इंतजामिया की मुबैना गफलत की वजह से शहर भर में जगह जगह गंदगी के ढेर लग गए हैं। कूड़े के ढेरों से आने वाली बदबू से शहरी परेशान। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया की तरफ से ईद के बाद मुनासिब सफाई ना होने और कूड़े के ढेर वक्त पर ना उठाने की वजह से ताफुन फैल रहा है। ताजर बरादरी ने एहतजाज करते हुए DC कसूर और AC पतोकी से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। नारोवाल में अंजुमन पटवारियों के ज़ेर एहतमाम लंच पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें ओहदेदारों समेत तमाम पटवारियों ने शिरकत की। तकरीब का इनेकाद 30 जुलाई को होने वाली वोटिंग के सिलसिला में किया गया। सदर के उम्मीदवार हाजी इश्तियाक अहमद बाजवा की दावत पर खुसूसी तौर पर रिटायर नायब तहसीलदार राना साकिब, रिटायर्ड गर्दावर ने भी शिरकत की। इस मौका पर दावत में शामिल होने वाले तमाम पटवारियों की मटन कोरमा, नान और मीठे चावल से तवाज़ो की गई। आखिर में तमाम पटवारियों ने दावत में मदऊ करने पर हाजी इश्तियाक अहमद बाजवा का शुक्रिया अदा करते हुए मुल्क की सलामती के लिए भी दुआए खैर की। सूबाई हुकूमत के अहकामात पर हरीपुर में सस्ता आटा की फराहमी जारी। डिप्टी कमिश्नर फवाद खान ने अचानक सस्ता आटा सेल मोबाइल सर्विस का जायजा लिया। मज़ीद जानते हैं राशिद महमूद की इस रिपोर्ट में। आटे फराहमी के सिलसिला जारी है। वजीर आबपाशी अरशद अयूब खान, MPA अकबर अयूब खान की खुसूसी हदायत पर मोबाइल सर्विस के जरिए सस्ता आटा फराहम किया जा रहा है। ज्यादा से ज्यादा आवाम तक आटा पहुंचाने के लिए एलिमेंट्री ग्राउंड में ट्रक के जरिए आटा फराहम किया गया। 9 तैनात डिप्टी कमिश्नर ने हमरा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर इमरान खान और महकमा फूड के अफसरान के दौरा किया और खुद आटा फराहमी का जायजा लिया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर ने अफसरान को हिदायत दी कि आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ मुहैया करें और मुख्तलिफ पॉइंट के अलावा मोबाइल सर्विस का अमल भी मजीद तेज करें ताकि आवाम को इनकी दलील पर सस्ता आटा फराहम किया जा सके। जिस पर महकमा खुराक के डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर शहबाज तारक ने जिला भर में सस्ता आटा की मोबाइल सर्विस के जरिए फराहमी का तफसीली तौर पर आगाह किया। शहबाज तारक का कहना था कि जिला भर में आटे का फराहमी का सिलसिला जारी है। टांक में PTI की पंजाब में बड़ी कामयाबी पर बड़ा जश्न मनाया गया और 5 फुट बड़ा केक भी काटा गया। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर आदम खान कुंडी की इस रिपोर्ट में। पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात में PTI की बड़ी जीत का जश्न टांक में मनाया गया, जिसकी मेहमान ख़ुसूसी सरदार उमर अमीन खान गंडापुर थे। इस खुशी के मौके पर 5 फुट बड़ा केक भी काटा गया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अमीन खान गंडापुर ने कहा, बस एक चीज़ समझाने वाली लोगों को ये भी है
یہ جو رجیم چینج ہوتی ہے نا اور اس کے اوپر لوگ سمجھتے ہیں نا کہ بس ہر چیز چینج ہو جانی چاہیے، یہی اصل میں عمران خان کی ایک جو نظریہ ہے وہ یہی ہے کہ اپنے اداروں کو مضبوط کرو، اپنے سسٹم کو مضبوط کرو، کل کو ہم ہوں یا نہ ہوں وہ سسٹم اور ادارے اور وہ آپ کے چلنا چاہیے۔ ٹانک کے حوالے سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹانک ایک بہت ہی پسماندہ ضلع ہے۔ ہاں، مولانا صاحب کے بچے، مولانا صاحب کے دوست، ان سب نے اب اس پہ اتنا لمبا اقتدار کر دیا، اور آج مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے۔ میں اس دن ایک آپ کے یہاں کے MP صاحب کی تقریر سن رہا تھا، کوئی پرانا اس کا کلپ تھا، یہ پچھلے مہینے کا شاید، اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے، اور وہ بڑے دھاڑے مار مار کے کہہ رہا تھا کہ جی ٹانک کے ساتھ۔ میں حیران اس بات پہ ہوتا ہوں کہ میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ 9 سال سے تقریباً آپ خود MPA ہیں، آپ کے اوپر مولانا صاحب MNA ہے، آپ کا اس وقت وہ، اس کے بعد بھی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹانک پہ کام نہیں ہوئے، تو پھر آپ کس کام کے ہیں؟ پھر آپ نے کیا کام کیا؟ پھر آپ نے لوگوں کو کیا دکھایا 9 سال؟ آخر میں ٹانک کی عام شخصیات نے PTI میں ویلکم بیک۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کا سیلاب سے متاثرہ ضلع سوابی کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ نے تحصیل سوابی میں بامخیل اور دیگر سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا اور نقصانات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے جاں بحق افراد کے لواحقین میں فی کس 3 لاکھ روپے کے چیک تقسیم کیے۔ جاں بحق افراد کے لواحقین کے لیے مزید 5 لاکھ روپے فی کس کا اعلان بھی کیا گیا۔ مکمل تباہ شدہ گھروں کے لیے 4 لاکھ روپے فی گھر، جبکہ جزوی طور پر نقصان زدہ گھروں کے لیے 1,60,000 روپے فی گھر کا اعلان کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کا تباہ شدہ فصلوں کے لیے معاوضے کی رقم 5,000 سے بڑھا کر 10,000 روپے فی ایکڑ کرنے کا اعلان۔ محمود خان کا سیلاب سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے 1 ارب روپے خصوصی پیکج کا بھی اعلان۔ بجلی کے کاموں کے لیے بھی 20 کروڑ روپے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ کی محکمہ آبپاشی کے حکام کو نقصانات کا تخمینہ لگا کر رپورٹ مرتب کرنے کی ہدایت۔ انہوں نے کہا کہ آپ کا وزیر اعلیٰ آپ کے ساتھ کھڑا ہے، آپ تنہا نہیں ہیں۔ صوبائی حکومت متاثرین کی ہر ممکن مدد کرے گی۔ قبولہ شریف میں بھی تحریک انصاف کی تاریخی فتح پر جشن منایا گیا۔ اس حوالے سے مقامی رہنماؤں چودھری محمد اکرم گجر، زاہد رشید گجر اور توصیف زاہد گجر کا کہنا تھا قبولہ کی غیور عوام نے اپنے لیڈر عمران خان سے والہانہ محبت کا اظہار کیا اور لوٹوں کو اپنے منطقی انجام تک پہنچا دیا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی عبرتناک شکست دوچار کریں گے اور بھاری اکثریت سے حکومت بنائیں گے۔ تحصیل غازی میں مانسون شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مہم کا افتتاح کیا اور لوگوں میں مفت پودے بھی تقسیم کیے۔ اس حوالے سے جانتے ہیں محمد علی بشوانی کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر غازی فضا محسن نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ اس موقع پر TMO غازی کامران علی شاہ، SDFO سے توقیر شاہ اور لوگوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اسسٹنٹ کمشنر غازی فضا محسن نے غازی کے عوام شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا کہا۔ ایسی غازی نے کہا کہ مختلف علاقوں میں شجرکاری مہم چلائی جائے گی۔ ایسی غازی نے غازی کے لوگوں میں پودے تقسیم کیے تاکہ وہ اپنے علاقے میں شجرکاری مہم چلائے اور زیادہ سے زیادہ اپنے پودے لگائے۔ فقیر آباد کے نواحی گاؤں بڑا بھٹی میں الحسنی امام بارگاہ بنیادی سہولتوں سے محروم ہے۔ علاقہ میں 3 سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ امام بارگاہ میں عرصہ دراز سے امام حسین علیہ السلام کی عزاداری چلتی آ رہی ہے۔ امام بارگاہ کو جانے والا روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ مظاہرین نے ارباب اختیار سے بنیادی سہولتوں کی فراہمی کا مطالبہ کر دیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ فقیر آباد کے نواحی گاؤں بڑا بھٹی میں الحسنی امام بارگاہ بنیادی سہولتوں سے محروم ہے۔ علاقہ میں 3 سراپا احتجاج ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ امام بارگاہ میں عرصہ دراز سے امام حسین علیہ السلام کی عزاداری چلتی آ رہی ہے۔ امام بارگاہ کو جانے والا روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ مظاہرین نے ارباب
اختیار سے بنیادی فراہمی کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ فقیرآباد کے نواحی گاؤں بڑا بھٹی میں الحسنی امام بارگاہ بنیادی سطحوں سے محروم ہے۔ علاقہ مکین سراب احتجاج ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ امام میں عرصے دراز سے امام حسین علیہ السلام کی عزاداری چلتی آ رہی ہے۔ امام بارگاہ کو جانے والا روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بلیسنگ ونگز فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام سر سبز و شاداب لکی مربت کے باہمی اشتراک سے حل میں مانسون شجرکاری کا آغاز کر دیا جائے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں شریف اللہ کی اس رپورٹ میں۔ لکی مربت بلیسنگ ونگز فاؤنڈیشن پاکستان کے زیر اہتمام سر سبز و شاداب لکی مربت کے باہمی اشتراک سے ضلع لکی مربت کے گرم ترین علاقہ تل میں مانسون شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو بلیسنگ ونگ فاؤنڈیشن ڈاکٹر احسان اللہ خان دانش، جنرل سیکرٹری بلیسنگ ونگز فاؤنڈیشن زاہد اللہ ترابی، منیر خان اور مرسلین شاہ لیکچرار نے پروگرام کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر وسیع رقبے پر پودے لگائے گئے۔ انہوں نے تمام مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد پر زور دیا کہ نہ صرف خود مونسون شجرکاری مہم میں حصہ لے کر بلکہ ارد گرد موجودہ افراد میں بھی مونسون شجرکاری کے لیے آگاہی مہم چلائی جائے تاکہ ماحول کی آلودگی سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ پودا لگانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے شہری اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے۔ کیمرہ مین سفیر اللہ کے ساتھ شریف اللہ کوہن۔ اسسٹنٹ کمشنر بھیرا شوکت سندھو کا میانی کے مختلف مقامات کا دورہ، محرم الحرام کے جلوس کے راستوں اور رورل اسپتال کا معائنہ کیا۔ وارڈز میں موجود مریضوں سے ادویات کی فراہمی بارے معلومات لی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے رورل ہسپتال میانی میں محکمہ جنگلات کے ملازمین حیدر شاہ فارسٹ گارڈ اور مزمل حسین بی او، ڈاکٹر فراز ایم ایس کے ہمراہ پودا لگایا اور محرم الحرام کے جلوس کے متعلقہ راستوں کو صاف کرنے کے احکامات جاری کیے۔ سیکریٹری سپورٹس پنجاب اسد فیض کا دورہ خانپور، اسسٹنٹ کمشنر الماس ثاقب کے ہمراہ ہاکی گراؤنڈ اور جمنیزیم سپورٹس کلب کا معائنہ کیا۔ جمنیزیم سپورٹس کلب کی بلڈنگ کو 3 سال سے خستہ حالی کے باعث تالے لگے ہوئے تھے۔ سیکریٹری سپورٹس نے بلڈنگ کا جائزہ لیتے ہوئے انکوائری کا حکم دے دیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ جمنیزیم سپورٹس کی بلڈنگ ناقص میٹیریل سے تیار کی گئی تھی، جو تیار ہونے کے چند سال بعد ہی خستہ حالی کے باعث بند کر دی گئی۔ بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے ایس ایس پی حیدرآباد امجد احمد شیخ کی ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز سے میٹنگ۔ ایس ایس پی کا کہنا تھا کہ بلدیاتی الیکشن میں سیکیورٹی کے انتظامات کو انتہائی مضبوط بنانے کے لیے تیار کردہ پلان پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ 25 ٹیموں پر مشتمل کوئک رسپانس فورس کے نام سے فورس تشکیل دی گئی ہے، جو مختلف تھانوں کی حدود میں تعینات ہوگی۔ تمام ایس ایچ اوز کو سختی سے ہدایات جاری کی گئی ہیں، وہ دوران الیکشن پولنگ اسٹیشن پر تعینات سٹاف اور متعلقہ انچارجز کے ساتھ رابطے میں رہیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹا جا سکے۔ جذبہ ڈسٹرکٹ فورم کے زیر اہتمام ہری پور پیپلز اسمبلی کے انعقاد کے لیے مشاورتی اجلاس۔ اس موقع پر خواتین، خواجہ سرا اور اقلیتی لوگوں کے حوالے سے چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا گیا اور ان لوگوں کو تحفظ دینے کے ساتھ بااختیار بنانے کے حوالے سے بھی بات کی گئی۔ اجلاس میں ہری پور جذبہ ڈسٹرکٹ فورم کے ممبرز نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پتوں کی محکمہ صحت کے زیر اہتمام ڈینگی آگاہی سیمینار اور واک کا اہتمام قیادت اسسٹنٹ کمشنر محمد عامر بٹ نے کی، جس میں تحصیل افسروں اور لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے ہاتھوں میں ڈینگی بخار کی آگاہی بارے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ شہری بارشوں میں اپنے گھروں کو صاف رکھیں، پانی اکٹھا نہ ہونے دیں، برتنوں کو ڈھانپ کر رکھیں۔ انہوں نے متعلقہ محکموں کے افسروں کو ہدایت دیں قبرستان، ٹائر شاپس، نرسریز، فیکٹریز اور کباڑ خانوں میں ڈینگی سرویلنس پر خصوصی توجہ دیں۔ دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک کے لاکھوں طلبہ دنیا بھر میں دین اسلام کی تبلیغ میں مصروف ہیں۔ مزید جانتے ہیں نوشہرہ سے ماجد خٹک کی اس رپورٹ میں۔ دارالعلوم اکوڑا علم و عمل کی وادی ہے، دینی مدرسوں میں حیثیت انفرادی۔ نوشہرہ کو کئی ادبی، روحانی، عسکری، دینی اور علمی اعزازات حاصل ہیں، جس میں سے ایک جامعہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک ہیں۔ جامعہ دارالعلوم حقانیہ کا شمار جنوبی ایشیا کی دوسری عظیم دینی یونیورسٹی میں کیا جاتا ہے۔ اس دینی مدرسہ کی بنیاد
شہیدی ناموس رسالت حضرت مولانا سمیع الحق کے والد محترم شیخ الحدیث شیخ القرآن حضرت مولانا عبدالحق نے 1947 میں قرہ خٹک کے مقام پر رکھی تھی۔ سوارا حقانیہ ہمارا دارالعلوم پیارا حقانیہ ہمارا۔ جامعہ دارالعلوم حقانیہ صرف 8 طلبہ سے شروع ہوا تھا اور تب سے لے کر اب تک اس دینی مدرسہ سے لاکھوں طلبہ فارغ التحصیل ہو چکے ہیں، جس میں نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان، ترکمانستان اور دیگر اسلامی ممالک کے طلبہ شامل ہیں جو آج پوری دنیا میں مذہبی علوم کے ذریعے دینی اسلام کی خدمت اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور عبادت نثار ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد نے حال ہی میں ترقی پانے والے 15 ASIs کو رینک لگائے اور مبارکباد دی۔ مزید جانتے ہیں اسامہ کاشف کی اس رپورٹ میں۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار اور ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد نے حال ہی میں ترقی پانے والے 15 ASI کو رینک لگائے اور مبارکباد دی۔ ترقی پانے والے افراد میں ساجد علی، بشیر احمد، محمد نعیم خان، محمد ذوالفقار، سجاد حسین وغیرہ شامل ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس افسران نے ترقی پانے والے افراد کو مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا محکمہ پولیس میں بھرتی ہونے والے تمام افسران کو اگلے عہدوں پر ترقی کی خواہش ہوتی ہے، جس کے لیے وہ محنت، ایمانداری اور جان نشانی سے کام کرتے ہیں۔ سید عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کی 1292ویں 3 روزہ عرس کی تقریبات کا آغاز کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں قائم مقام گورنر سندھ آغا سراج درانی نے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتح خوانی کی۔ تفصیلات کراچی سے ارشد محمود مغل کی اس رپورٹ میں۔ حضرت سید عبداللہ شاہ غازی بابا کے 1292 عرس کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز قائم مقام گورنر سندھ آغا سراج درانی نے کیا، جبکہ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ آغا سراج درانی نے سید عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر حاضری دی اور چادر چڑھائی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے آغا سراج درانی کا کہنا تھا کہ میری مزارات سے عقیدت ہے۔ سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ کورنگی الیکشن میں کچھ شرارتی لوگوں نے بدامنی پھیلائی، جس کے بعد قانون حرکت میں آیا۔ پورے شہر کے چپے چپے سے واقف ہوں، نالوں پر انہی لوگوں کے ووٹر ہیں جو آج شور مچا رہے ہیں۔ ان کو بچھانے والے بھی یہی لوگ ہیں۔ تارکین وطن سندھ میں امن و امان خراب کر رہے ہیں۔ وفاقی حکومت سے درخواست کروں گا ان کو واپس بھیجا جائے، بارڈر کی سیکیورٹی کو بھی سخت کیا جائے تاکہ یہ شر پسند بارش تھم گئی، آزمائش جاری۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس شہید بے نظیر آباد سے برساتی پانی نہ نکالا جا سکا، سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ تفصیلات نواب شاہ سے عبدالفتاح رند کی اس رپورٹ میں۔ جی ناظرین، یہ سامنے نظر آنے والا جو پانی ہے یہ کوئی جھیل یا کوئی سوئمنگ پول نہیں بلکہ شہید بے نظیر آباد ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس کے سامنے اور اس کے سائڈوں پہ کھڑا گٹر لائن کا پانی اور برسات کا پانی جمع ہوئے، اور یہاں پہ جو آفیسرز اور یہاں کے رہائشی بہت پریشان ہیں اور یہاں آنا جانا ان کے لیے بڑی پریشانی ہوتی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ یہاں سے بار بار آنا ہمارے کپڑے بھی گندے ہو جاتے ہیں، ناپاک ہو جاتے ہیں، اور انہوں نے اعلیٰ حکام سے ریکویسٹ کیا کہ روڈ بنا کے اور لائن لگا کے دیا جائے۔ کیمرہ کے ساتھ عبدالفتاح۔ کوہ نو نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نو نیوز۔